बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। मोहतरम नज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। जैसा कि हम सब जानते हैं कि शबानुल मुअज़्ज़म का रहमतों और बरकतों वाला महीना जारी व सारी है। इस महीने के निसफ यानी 15 शबान की रात इंतहाई अज़मतों और फजीलतों वाली रात है, जिसे शब बरात की रात भी कहा जाता है। इस रात को बख्शिश और मग़फ़िरत की रात भी कहा जाता है। शब बरात दुनिया और आखिरत को संवारने की फ़िक्र का नाम है। ये रात अल्लाह के रसूल से दूरी को ख़त्म करके क़ुर्बत की तरफ बढ़ने का एक मौका है। ये रात हुब्ब इलाही और मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ एक दावत है, जिस पर अमल पैरा होकर इंसान अपनी दुनिया और आखिरत को संवार सकता है। दोस्तों, शब बारात की मज़ीद तफसीलात आप सबके साथ शेयर करने से पहले आपके साथ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का वाक़या शेयर करते चले। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक पहाड़ पर तशरीफ़ ले गए। वहाँ आपने एक सफ़ेद रंग का पत्थर मुलाहिज़ा फरमाया। आपको वो पत्थर बड़ा पसंद लगा। इतने में अल्लाह ताला ने वही नाज़िल फरमाई कि ए ईसा अलैहिस्सलाम, क्या मैं तुझको इससे ज़्यादा अजीब चीज़ ना दिखाऊं? आप अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, बेशक। इतने में वो पत्थर फट गया और इसके अंदर एक बुज़ुर्ग नजर आए, जिनके हाथ में एक सब्ज़ रंग का असा था और वहाँ अंगूर का एक दरख्त भी था, जिसका मेवा वो बुज़ुर्ग खाते थे। आपने बुज़ुर्ग से दरियाफ़त फरमाया कि तुम्हें यहाँ इबादत करते हुए कितनी मुद्दत गुजरी है? उसने कहा कि मैं यहाँ 400 साल से इबादत कर रहा हूँ। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने बरगाह इलाही में अर्ज़ की, इलाही, मेरे ख्याल में तो तूने इस शख्स से अफजल मखलूक पैदा नहीं की है। तो बरगाह खुदावंदी से जवाब आया, ए ईसा अलैहिस्सलाम, मेरे महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का जो फ़र्द शबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात को सिर्फ 2 रकात नफल पड़ेगा, तो इस नमाज का सवाब इस शख्स के 400 साल इबादत से ज़्यादा होगा। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला का ये इरशाद सुनकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि काश मैं भी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में होता। सुभान अल्लाह। ये है शबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात की बरकतें, शब बारात की फजीलत बरकतें। ये जो वाक़या हमने सुना है, इसका हवाला भी सुन लें। नज़हतुल मजालिस जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 132। इस्लाम में शब बारात को इसलिए भी फजीलत हासिल है कि ये रात दूसरी रातों से मुनफरिद मकाम रखती है। ये रात हमें झंझोड़ती है और हमें अल्लाह ताला का खलीफा और नायब होने का एहसास दिलाती है, और हमें इस मनसब के मुताबिक किरदार अदा करने की तरफ राग़िब करती है। ये रात मुसलमानों के लिए गुरिया उजारी की रात है, नबी करीम से तजदीद अहद की रात है। ये रात शैतानी ख्वाहिशात और नफ्स के खिलाफ जिहाद की रात है, और अल्लाह के हुजूर अपने गुनाहों से तौबा करने की रात है। इस रात नेक अमल करने का अहद और बुराइयों से दूर रहने का अहद दिल पर मौजूद गुनाहों के जंग को ख़त्म करने का एक ज़रिया बन सकता है। बारात की मैनी है निजात या छुटकारा। इस रात को शब बारात इसलिए कहा जाता है कि इस रात इबादत करने से अल्लाह ताला इंसान को दोज़ख के अज़ाब से निजात अता कर देता है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मुसलमानों, शबान की 15वीं रात को इबादत के लिए जागते रहो और इस कामिल यकीन के साथ ज़िक्र व फ़िक्र करो कि ये रात मुबारक रात है, और इस रात में मग़फ़िरत चाहने वालों के तमाम गुनाह बख्श दिए जाते हैं। एक और हदीस मुबारक में हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब शबान की दरमियानी रात आए तो रात को जागते हुए कुरान करीम की तिलावत की जाए, नवाफिल में मशगूल हुआ जाए और रोज़ा रखा जाए, क्योंकि इस रात अल्लाह अपनी सिफ़ात रहमान और रहीम और रऊफ़ के साथ इंसानियत की जानिब मुतवज्जो हो जाता है और पुकार रहा होता है कि है कोई माफ़ी मांगने वाला कि मैं उसे माफ़ी दूँ, है कोई सवाल करने वाला कि मैं इसका सवाल पूरा कर दूँ,
اور ہے کوئی رزق مانگنے والا کہ میں اسے وافر مقدار میں رزق عطا کروں، اور یوں یہ صدائیں صبح تک جاری رہتی ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، شعبان کی 15ویں شب عبادت میں بسر کرو اور دن کو روزہ رکھو، کیونکہ اس شب ہر بخشش طلب کرنے والے کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں اور رزق طلب کرنے والوں کے رزق میں وسعت عطا کی جاتی ہے۔ اس طرح ایک اور حدیث میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب شعبان کی 15ویں شب آتی ہے تو اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت کا طالب کہ اس کے گناہ بخش دوں، ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا کہ اسے عطا کر دوں۔ اس وقت اللہ تعالیٰ سے جو بھی مانگا جائے وہ ملتا ہے، وہ سب کی دعا قبول فرماتا ہے سوائے بدکار عورت اور مشرک کے، جب تک کہ وہ اپنے گناہوں سے توبہ نہ کر لیں۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہے کہ ایک رات میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب اپنے بستر پر نہ پایا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلاش میں نکلی، تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جنت البقیع میں پایا کہ حضور نے آسمان کی طرف سر اٹھایا ہوا تھا۔ مجھے دیکھ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نصف شعبان کو آسمانی دنیا پر جلوہ گر ہوتا ہے اور بے شمار لوگوں کو بخش دیتا ہے۔ شب برات کے حوالے سے یہ بھی قول ہے کہ یہ رات 4 خاص خصوصیات کی حامل ہوتی ہے۔ اس رات میں ہر کام کا فیصلہ ہوتا ہے، اس رات میں عبادت کرنے کی فضیلت ہے، اس رات میں رحمت کا نزول ہوتا ہے، اس میں شفا کا اہتمام ہوتا ہے۔ اس شب کی بے شمار خصوصیات میں یہ بھی ہے کہ اس شب مبارکہ کو اللہ کے نیک بندوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان پر خاص رحمتوں کا نزول ہوتا ہے اور ہر جاندار چیز کا فیصلہ ہوتا ہے، مثلا بندوں کی عمر کا فیصلہ، بندوں کے رزق کا فیصلہ، بندوں کے مصائب، خیر و شر، رنج و غم، ذلت و رفعت اور دیگر تمام افعال اس شب مبارکہ میں ملائکہ کو بتلائے جاتے ہیں، جن پر آئندہ سال عمل ہوتا ہے۔ امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ یہ رات قسمت انسانیت کی تقسیم کی رات ہے۔ اس رات گناہگاروں کی مغفرت ہوتی ہے، مجرموں کی معافی ہوتی ہے، خطا کاروں کی نجات ہوتی ہے، اور یہ رات ریاضت احتساب اور تسبیح و تلاوت کی رات ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان کے بعد ماہ شعبان میں روزوں کا زیادہ اہتمام فرمایا کرتے تھے۔ اس سلسلے میں حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ میں نے آپ کو رمضان کے علاوہ شعبان میں اتنے روزے رکھتے نہیں دیکھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ شعبان رجب اور رمضان کے درمیان ہونے کی وجہ سے لوگ اس سے غفلت برتنے لگتے ہیں، حالانکہ یہ مہینہ ایسا ہے کہ لوگوں کے اعمال اللہ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں، اس لیے میں یہی پسند کرتا ہوں کہ میرے اعمال روزے کے ساتھ اللہ کے دربار میں پیش کیے جائیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بھی شعبان میں کثرت سے روزے رکھنے کی وجہ دریافت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ شعبان وہ مہینہ ہے کہ جس میں ملک الموت کے لیے ان لوگوں کے نام لکھ دیے جاتے ہیں جن کی روح نکالی جانی ہوتی ہے، لہذا میری خواہش ہے کہ میرا نام مرنے والوں کے ساتھ روزے کی حالت میں آئے۔ جزاک اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی اس شعبان المعظم کی رات کو زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔